हुआ शख्स से आप किस दिन से बात भटके हुए आप लोग हो, भटके हुए आप लोग हो। अल्लाह ताला को इल्म है कौन भटका हुआ है कौन भटका हुआ नहीं है। अच्छा चले कोई मसला नहीं तुम्हारे है। पास वो इल्म नहीं है, तुम खुदा नहीं हो। मुंह बंद करो वरना मुंह तोड़ दूंगा तुम्हारी। पागल ओ अल्लाह ताला, ओए अल्लाह ताला को इल्म है कौन भटका हुआ है कौन गुमराह है कौन अच्छा सीधे। यार बात सुने, तुम आज ही कौन मैंने हो? एक यार तुम सुन तो कौन ले हो? तुम कौन समीर हो? साहब और समीर साहब ये सुन तो ले। यार एक मिनट खामोश करो। मेरा मुफ्ती साहब से ये एक सवाल भटका है कि हुआ है लो मुफ्ती साहब मेरा सवाल करने दे। बारी बारी बात कर लो यार। मैं कर रहा हूँ, अब मेरा सवाल दे। मुफ्ती साहब सल्लम को आप क्या मानते हैं? मैं जो भी मानता हूँ आप सवाल आप करें, क्या तो मसला मैं है? वही पूछ रहा हूँ ना, आप क्या मानते हैं? हाँ जी, हम उनको आखिरी नबी मानते हैं। तो हजरत ईसा जब आएंगे तो वो किस उसमें आएंगे, क्या मानेंगे चले उनको? ठीक है, ये बात थी, ठीक होगी। हाँ जबरदस्त। अच्छा बात ये है कि आपका नाम क्या है माए साहब? असद। असद साहब। असद साहब, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा हों या मुर्दा हों, मिर्जा गुलाम कादियानी से इसका क्या ताल्लुक है? मैंने आपसे एक सवाल मिनट सुन तो किया लेना, मेरा मिर्जा सवाल साहब अभी की- मेरे अभी लफ्ज मेरा मुंह में है। आपसे आपने सवाल जो है ना, भाई मुझे सिर्फ आपका डायरेक्ट उसका भाई जवाब- बात करने तो दें, वो बात करने तो दें। ये कौन सा कोई तरीका ही है? अभी मेरे लफ्ज मुंह में है तो आप बात टोक दी आपने। ये कोई शराफत है क्या? ओ भाई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है या मुर्दा है? मिर्जा कादियानी एक जानी इंसान था, शराबी था, रंडी बाज था। मेरे तो इसके ऊपर पूरी पूरे किताबें आ रही हैं। और मैं आपसे बात आज कर रहा हूँ ना, उसका जवाब बात तो दो। सुन लेना, अभी बात कंप्लीट नहीं हुई, मैं आपको मौका देता हूँ। क्या मसला है यार? आपके पीछे चढ़ा है कोई, तत्ते तवे दिखलोते हो, सुनने तो होती है। और उठ के आए हो ब्रोड पे जवाब देने के लिए, जवाब अच्छा दो। बात ये है कि एक जन्नी शराबी इंसान का मेरा ताल्लुक मुंह हजरत ईसा क्यों अलैहिस्सलाम लगाते की हो? हयात या वफात से क्या है? मेरी बात सुनो। इस सवाल का जवाब दे दे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा भी साबित कर देती हैं। चले तो मैंने जो सवाल किया ना, मेरा उसका जवाब दो कि हजरत ईसा जब देते हैं आएंगे जवाब। तो क्या आप मानोगे? हमें बताइए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की यार, मैं हयात तुमसे सवाल या कर रहा हूं, वफात तुम से मेरे ऊपर मिर्जा चढ़ रहे हो, कादियानी तुम तो जन्नी सवाल का जवाब और देने के शराबी लिए- इंसान का क्या ताल्लुक है? तो तुम तो सवाल का जवाब देने के लिए आए थे, मैं तुमसे सवाल कर रहा हूँ, तुम मेरे से सवाल करना शुरू कर रहे हो। बता देना इसका क्या ताल्लुक है। आपने ये मैंने मौजूद तुमसे क्यों सवाल छेड़ा? किया, मैंने तुमसे सवाल किया, सारी ब्रोड सुन रही है। ठीक है, दो ठीक जवाब है, पहले मैं मेरा जवाब दे रहा जवाब हूँ दो, ना। फिर मैं दूंगा। मैं जवाब दे रहा हूँ ना। दो- मतलब दो- इसका कोई हमें ताल्लुक बता दें आप कि भाई इस वजह से यार, मैंने किया है मेरी कि बात सुन। अगर तेरा तो बंदा, यार तेरा सुन भी तो दिमाग लेना सही- या खापी पाछड़ी जे तेरा की दिमाग- हो गया यार, तत्ते तवे देख लोगे हो यार। भाई आप पहले बता दें कि इस वजह से हमने ये सवाल किया है कि अगर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को तुम जिंदा साबित कर दोगे ना तो मिर्जा कादियानी फिर शराबी नहीं रहेगा, वो जानी नहीं रहेगा। मेरा म्यूट क्यों लगाते ये हो? कौन से फार्मूले के तहत मिर्जा कादियानी जानी और शराबी खत्म होएगा? वो फार्मूला बताएं आप। तुम क्यों बकबक कर रहे मैं बक बक नहीं, आप मुझसे कम से कम ये कह सकते हैं कि ना, तुम्हारे ना, पास ना, कौन ना, सी ना, दलील ना, है। हो? तुम बक मैं आपको आपकी किताबों के अंदर से ये रिसाइल लिखे हैं मैंने। अगर मैं कैमरा ऑन करूं और बड़ा कैमरे पे अगर आप दिखा दें तो मेहरबानी है। मुझे म्यूट ये क्यों देखिए, लगाते? ये देखिए, पूरे पूरे रिसाले लिखे हैं इसके ऊपर। रिसाले दिखाने और दे, इनके रिसाले दिखा अंदर दो ये और देखिए, ये मेरी देखिए बात मिर्जा करो ठरकी, पहले। ये देखिए, पहला ये मेरा- देखिए तो सही। और पहले सुन भी ते लाई यार, की हो गया यार, कमाल हो गई है यार। ये देख मिर्जा ठरकी, तुम्हारी इसके शक्ल- अंदर कितने दलीलें दी हैं सुन ले जरा। और 1 तुम मेरे 2 से बात 3 करो। 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 दलीलें दी सवाल हैं कर रहा आपकी हूं, किताबों के सवाल अंदर से, कर रहा हूं मैं। और असल स्कैन भी लगा दिए हैं। अच्छा, मुझे और म्यूट क्यों साबित किया कि मिर्जा कादियानी ठरकी था। मुझे अब म्यूट देखिए, एक मिनट सुन तो लेना, म्यूट अभी मुझे करके तारुफ तो करवाने देना। तुम्हारी अब ये देखिए, शक्ल- आज ही रिसाला है मिर्जा हरामी, इसके अंदर तुम 5 दलीलें म्यूट- दी हैं आपकी किताबों से साबित किया कि मिर्जा कादियानी हरामी था। मिर्जा खुद कहता है मैं हरामी हूं, समझ आई कि नहीं? अब देखिए ये मिर्जा शराबी, इसके अंदर दलाइल दे के हमने साबित किया कि मिर्जा कादियानी शराबी था। अब ये देखिए मिर्जा सदूमी, सदूमी ओखा लफ्ज है, इसका मतलब होता है गांडू। इसे दलाइल आपकी किताबों से दलाइल दे के साबित किया है कि मिर्जा जी जो होता है वो गांड अच्छा, मरवाते थे। तुमसे कोई सवाल कर- सुन लेना भाई, सुन तो लेना, एक मिनट रुक तो जाए ना, अभी एक रिसाला रहता है। ये देखे दलाइल से साबित किया कि मिर्जा कादियानी जानी है।
کوئی ایک بات میں ایک کتاب بھی بغیر دلیل کے نہیں لکھی. اس کا کیا جواب ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہوں یا مردہ ہوں اس سے کیا تعلق ہے؟ دوڑ گئے ہیں آپ. بس یہ جواب ہے. ادھر کی چلے عیسیٰ کو زندہ ثابت کر کے دکھا دو. چلو میں آپ کا جواب دیتا ہوں. دیکھیے ابھی آپ چلو ٹھیک ہے. ابھی آپ نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے یا فوت ہوا ہے, اس سے مرزا صاحب کو کیا لینا دینا؟ میں کہتا ہوں آپ سے, دیکھو میں کہتا ہوں آپ سے اس بات کو ہر مسلمان کو اس بات سے لینا دینا ہے. کیا لینا دینا ہے؟ مثلا ایک زانی ہے, اس کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک زانی ہے, تو اس کی زناکاری کیا ختم ہو جائے گی حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہو یا مردہ ہو؟ کیا مرزا صاحب کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول کلمے کو چھوڑیں. ایک زانی شخص ہے, ایک گاڈو شخص ہے, ایک مسلمان شرابی شخص ہے, ایک حرامی ہے کہ حلالی ہو جائے گا, ایک ٹھرکی ہے, کیا وہ کام سارے یہ ختم ہو جائیں گے؟ بتائیں کیا جواب ہے اس کا؟ جواب دے دیا میں نے آپ کو. کیا کوئی جواب نہیں؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھے, اس کو عیسیٰ علیہ السلام سے پڑھے, اس کا جواب چاہیے. لینا دینا ہے. پہلے تو آپ یہ بتائیے نا کہ آپ بھی میرے ساتھ مرزا قادیانی کو زانی مانتے ہیں کہ نہیں؟ اس طرح تو آپ بھی بیکاری ہو, بھائی میں نے تو کتاب سے بات کہ میری کتاب میں کسی یہاں دکھا دیں جو خود بیکاری ہو, اس سے میری سے بیکاری مجھے ثابت کر دیں. ٹھیک ہے, کیا لینا دینا ہے بھائی؟ تو میں نے تو دیکھے نا یہ کتابوں سے ثابت کیا کہ مرزا قادیانی زانی ہے. آپ کے پیچھے انواری میں یہ سب اس نے دیکھیے. اب یہ چلو حرامی کی بات کر لیتے ہیں. میں نے کتابوں سے یہ دیکھیں 5 دلیلیں دی ہیں ٹھوس. یہ اصل کتابوں کے سکین بھی آخر میں لگا دی ہیں. یہ دیکھیں آپ کی کتابیں ہیں, میری نہیں ہے. یہ دیکھیں جو بول کے اور چیخ کے کہہ رہی ہیں کہ مرزا قادیانی حرامی ہے. میں نے 5 لفظ بول دیے, 5 نہیں, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دلائل دیے. مرزا صاحب دلائل دے کے ثابت کیا کہ مرزا قادیانی حرامی ہے. ان کی کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ مرزا قادیانی حرامی تھا. بتائیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہو یا مردہ ہو, کیا یہ مرزا قادیانی حلالی ہو جائے گا؟ بتائیں. جو بھی عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ مانے وہ آرامی ہے میرے لحاظ سے, وہ حلالی نہیں ہے, کیونکہ وہ قرآن کی آیات کے خلاف جا رہا ہے. بات یہ ہے کہ اس کا کیا کرنا, اپنی کتابوں کا کیا کریں گے؟ ابھی تک تو آپ نے مجھ سے کوئی دلیل ہی نہیں پوچھی. نہیں دلیل نہیں ہے. دلیل تو پوچھیے کہ بھائی کیا لکھا ہے تم نے. اتنی ضرورت نہیں ہے آپ کے پاس. نہیں دلیل نہیں ہے. انہوں نے بغیر دلیل کے مان لیا کہ وہ حرامی ہے. وہ بغیر دلیل کے بھائی کتابیں آپ کی کچھ اور کہہ رہی ہیں. وہ کتابوں کے اندر بھرا پڑا ہے. یہ سیرت المہدی پوری میرے پاس رکھی ہوئی ہے, وہ اس کا ایک صفحے کے اوپر ان کو زناکاری, رنڈی بازی اور غلط کام سارے لکھے ہوئے ہیں. ان کو یقین ہے کہ وہ حرامی ہے, لیکن اب یقین ہے سمیر صاحب آپ کو؟ ان کو پکا یقین ہے کہ وہ حرامی ہے, اس وجہ سے دلیل نہیں, یہ دلیل ہی نہیں حرامی ہے. اچھا یعنی آپ ایک حرامی بندے کو اپنا مسیح مان رہے ہیں, ایسا ہی ہے سمیر صاحب؟ اللہ تعالیٰ نے جس کو مسیح بنایا اس کو کوئی نہیں روک سکتا, کوئی بھی نہیں. اچھا چلے قرآن کے اندر کہیں پہ ہے کہ جو مسیح موعود ہوگا وہ حرامی ہوگا, شرابی ہوگا, زانی ہوگا, رنڈی باز ہوگا, ٹھرکی ہوگا؟ کہاں پہ لکھا ہے؟ اس طرح کی اب دیکھیں میں قرآن کی بات کر رہا ہوں, اب ادھر ادھر نہ جائیے گا. آپ بھی کہہ رہے تھے قرآن, تو قرآن سے کوئی ایسی کوئی آیت نکال کے دکھائیں کہ جہاں پہ لکھا ہو کہ مسیح موعود زانی ہوگا, کبھی کبھی وہ زنا کرے گا. اور تجھے شرم نہیں آتی ہے تو مرزا صاحب کے بارے میں اس طرح بات کرتے ہیں؟ وہ مرزا صاحب کے بارے میں کتابیں کہہ رہی ہیں یار, یہ لے ہو بھائی. آپ ایسے کرو, آپ مفتی صاحب سے دلیل مانگو. دلیل مانگو نا مجھ سے, میں ادھر ادھر کی بات نہیں کروں. کہیے تو کیوں کہیے مجھے پلیز. چلو ٹھیک ہے. آپ جناب مفتی صاحب کو چیلنج کرو. اگر وہ مرزے نے کہا تھا نا کہ مجھے وہی نازل ہوئی ہے, میرے خدا نے مجھے بتایا کہ میرے فرقے کے لوگ دلائل کے ذریعے مخالفین کا منہ بند کر دیں گے. چلو ٹھیک ہے, دلائل کے ذریعے نا میرا منہ بند کر دیں. دلائل کے ذریعے میں آپ کا منہ بند کر دوں گا. آپ بک کے ذریعے میرا منہ بند کر رہے ہیں. دلائل تو ابھی تو کوئی دلیل نہیں ہے. ایسا دیکھیے بات, چلو مفتی صاحب کو غلط ثابت کر کے دکھا دو یار. تم لوگ آج موقع ہے تیرے پاس.
मौका है। अभी दिखाता हूँ मैं तुम आपके सामने। चलें दिखाएं जी। चलो ठीक है, पीछे पीछे हो जाओ भाई, पीछे पीछे हो जाओ। अगर चलो ठीक है, अगर मिर्जा साहब झूठे नबी होने का दावा क्या है ओ तो आप यार मुझे ये रियो बताइए। मिर्जा हरामी देखो, की बात हो रही है, आप झूठे नबी की बात कर रहे हैं। सुनो, आप हरामी मुझे की ये बात बताओ, हो रही है, बल्कि जानी की, सॉरी अगर माजरत। आप अगर वो नहीं हरामी मैंने एक साइड पे रख दिए। नहीं, अगर मिर्जा साहब ने झूठे नबी होने का दावा किया है झूठे नबी तो की बात आप नहीं हो रही, मुझे जाने एक की मिनट, बात हो रही है। तो मुझे ये बताओ कि अल्लाह ताला ने वो उसको मैं जाने क्या की सजा बात कर दिया रहा हूँ, है? आप झूठे नबी की बात कर अल्लाह रहे हैं। ताला ने उसको क्या सजा दिया है, ये उसका सजा मुझे दिखाओ। सजा क्या की बात नहीं, सजा ये दिया है कि उसको लटरीन के अंदर मार दिया है। हाँ, टॉयलेट के उसने अंदर कहा था कि मैं अल्लाह मक्के में ताला ने मरूंगा या उनका मदीने में मुकाम- मरूंगा, तो मक्का मदीना उसको अल्लाह ने देखना उनका तक नसीब ना मुकाम हुआ, वो बुलंद किया लटरीन है। के अंदर अल्लाह टट्टी ताला मूत्र ने उनका करता मर साथ गया। दिया है, हाँ। अल्लाह ताला ने उनका साथ दिया है, उनका मुकाम बुलंद किया है। पहले जानी और शराबी ये का तो बस हल कर लो। ये होता झूठे है पे बाद में आएंगे, पहले अल्लाह जानी का ताला मसला हल करना है, सच्चा हरामी नबी। का करेंगे, फिर शराबी का करेंगे। पहले जानी का कर ले तो उसके बाद शराबी का कर लेते हैं। ये होता है ਇਹ ਮੁੰਡੇ ਲੋ ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਚਲੋ ਜ਼ਹਿਰ ਇनको ਦੇं ਦਲਾਇਲ से दलाइल दें ਕਿਹਦੇ इनको ਉੱਤੇ ਗੱਲ दलाइल ਕਰਨੀ ਜੇ? ਇਹ ਲੋ ਇਹ ਨਾਲੋਂ ਨਾਲ ਹੀ ਜੇ, ਜਾਨੀ ਵੀ ਤੇ ਸ਼ਰਾਬੀ ਵੀ। इसने ना एक ब्राड में माना था कि मिर्जा साहब शराब बेचते थे। अब क्यों समीर बोल, अल्लाह ताला ब्राड में माना था ना मिर्जा साहब शराब बेचते थे। अल्लाह ताला ने मिर्जा साहब का साथ दिया है। समीर साहब, अल्लाह तुम ताला तो ने कितने साथ खुशनसीब दिया हो है। यार। देखो ये 5-5 वैरायटियां तुम्हारे मिर्जे की यार, क्या क्या शान है उसकी। ओए मिर्जा हरामी, जानी, झूठा, यार कमाल हो गया यार, तुम तो बड़े खुश नसीब हो यार, कमाल करते हो। समीर एक बात सुनो जरा, ठंडे मिर्जा थे, साहब- बड़े ठंडे थे, ओए ठंडे। समीर आपको पता है, आप यार सुन तो लेना, बशीरुद्दीन महमूद को जानते हो? जी क्यों नहीं, कौन है बशीरुद्दीन महमूद? कौन है? वो मिर्जा साहब के बेटा था। बेटे थे? अच्छा, बड़े बेटे थे, छोटे थे? बड़े बेटे थे। उनसे बड़ा कोई है था? नहीं। तो कोई सुना है उनको कोई खिलाफत वगैरह भी मिली थी? जी, मुस्लिम माऊद के नाम से जाना जाता है वो। मसीह मऊद? मुस्लिम माऊद। मुस्लिम मऊद, हाँ मुस्लिम मऊद। अच्छा, मुस्लिम मऊद। तो चलो मुस्लिम मऊद के ऊपर बात बाद में के पहले कर ले मुस्लिम मऊद पे बात। वैसे बाद मैंने कोई और ये मौजू किसी और मौजू पे शुरू किया था, चलो मुस्लिम मऊद पे करते हैं। अच्छा, ये मुस्लिम मऊद आपको पता है कि ये एक किताब है, खिलाफत अला मिनहाज जिन नबुवा, और जिल्द इसकी 2 है। और ये वो ही आपका ये जो मुस्लिम मऊद जो आप कह रहे हैं ये लिखा हुआ है, ये बशीरुद्दीन महमूद, ठीक है ना, उनकी ही ये किताब है। अच्छा, इसके सफ़ा नंबर अगर हम जाएं तो 262 और 263 के ऊपर ये लिखा हुआ है। और मेरी जो नई किताब आ रही है ना, मिर्जा चूड़ा, तो इस हवाले का जिक्र उसके अंदर मैंने बड़ी तफसील से की है। खुलासा अब बताने लगा। मिर्जा कादियानी का जो सबसे पहला मुरीद था ना, वो चूड़ा था, उसका नाम था नूर मोहम्मद। अच्छा, तो उससे क्या होता है? सुन तो लेना, मैं आपके मुस्लिम मऊद पर आने लगा हूँ। यहूदी था, ईसाई था, उससे क्या? मुस्लिम मऊद पे आने लगा हूँ भाई, मुस्लिम मऊद पे आने लगा हूँ। ये 2 सफ़े हैं, मुझे आप खुलासा करके बताने तो दें। अच्छा, तो देखो क्या मेरा सुन तो लो यार, सुन ले, क्यों यार वो आपकी किताब सुना रहे हैं, आपकी बुक सुना रहे हैं। उर्दू मेरा कमजोर है ना। यार उर्दू कमजोर है, ये लो यार, ये तुम्हारी उर्दू अब बड़ा कुछ कमजोर होगा। तो उस चूड़े ने अपने आप को मिर्जा कादियानी का बेटा कहना शुरू कर दिया, और मिर्जे ने कभी नहीं उसको रोका। और सारे कादियान वाले इसको समझते थे कि ये मिर्जे कादियानी का बेटा है, और ये इसका पहला मुरीद था। और मिर्जे कादियानी ने अपनी जो बैअत का आगाज किया था, चूड़ों से किया था। अपनी जमाते अहमदिया जो बनाई थी, इसकी बुनियाद चूड़ों से रखी थी। तो ये इसकी पूरी तफसील मेरी किताब मिर्जा चूड़ा के अंदर वो आएगी इंशाअल्लाह।
تو اس نے سب سے پہلے اپنے آپ کو کہا تھا کہ میں ہوں مسلم مود، اور پورا قادیان اس کو، نور محمد چوڑے کو مسلم مود کہا کرتا تھا، اور مرزا قادیانی نے کبھی نہیں اس کو روکا کہ تو مسلم مود نہیں ہے۔ تو جبکہ بشیر الدین محمود کو کے بارے کہیں نہیں ہے کہ یہ مسلم مود یہ ہے، اس کے بارے آپ کیا کہیں گے؟ جبکہ ایک واقعہ جو اسی کی کتاب کے اندر موجود ہے کہ جو مرزے کی زندگی کے اندر اپنے آپ کو مسلم مود کہتا تھا وہ چوڑا، تو اس کو مرزے نے نہیں روکا، جبکہ یہ جعلی مسلم مود بشیر الدین محمود جس کو آپ لوگوں نے مسلم مود بنا لیا، تو اس کا حالانکہ کوئی ثبوت نہیں ہے، تو اس کو آپ کیسے ایکسپلین کریں گے؟ نہیں دیکھیے اس کے بارے میں تو میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن کیوں نہیں کرنا چاہ رہے؟ دیکھیے بات کیا ہے کہ مسلم مود کہ وہ کا چوڑا دعویٰ، تھا اس وجہ سے نہیں دیکھیے بات کیا ہے، مسلم مود کا دعویٰ خود مرزا بشیر الدین محمود صاحب نے کی تھی۔ اب وہ تو اس نے کی ہے نا، جبکہ اس کے بارے میں مرزا قادیانی نے کہیں نہیں کہا، جبکہ اس کے بارے میں، اس چوڑے کے بارے میں ضرور موجود ہے کہ وہ مسلم مود تھا، نہیں وہ مرزا نہیں کے تھا، زندگی کے اندر ہی وہ مسلم مود مشہور ہو گیا تھا۔ نہیں وہ نہیں تھا، وہ نہیں تھا۔ یہ میں ثبوت، یہ دیکھیں میں انگلی رکھی ہے یہ لائن کے اوپر، یہ دیکھ لیں، یہ پڑھ لیں، ہائی لائٹ بھی کیا ہوا ہے۔ نہیں تم اب پوری کتاب سے ایک لائن کو نکال کے پیش کرتے ہو، یہ نہیں کون سا آپ طریقہ؟ پوری پڑھ لیں کھول لیں۔ ہاں تو پوری تو جب پوری پڑھیں۔ پڑھ لیں گے تب پتہ چلے گا۔ ابھی بڑے نہیں۔ بتائے نا، یہ میں نے یہ غور، یہ میدان جواب دیں، مسلم مود کا موضوع آپ نے شروع کیا ہے نا، میں نے تو نہیں کیا، تو آپ دیکھیے کا من پسند موضوع ہے یہ، تو اس پر ہی مجھے سے بات کریں آپ۔ نہیں تم مجھے صرف اتنا بتاؤ مطلب کہ آپ چوڑے کو مسلم مود سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ تم اس قرآن نور سے محمد کیوں چوڑے کو بھاگتے ہو بھائی؟ آپ قرآن مسلم سے مود کیوں سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ قرآن کریم سے کیوں بھاگتے ہو؟ آپ کس بتائیں طرح تو صحیح نا۔ یار آپ چلے کس آپ طرح بھی قرآن سے، قرآن شریف سے کریم ثابت سے کر بات دیں، نہیں کرتے، آپ کر دیں تو لچے مسلم لفنگوں مود کی طرح کہ مسیح مود جو ہوگا وہ اپنے اس کا ایک مسلم مود ہوگا چوڑا، یہ قرآن سے آپ ثابت کر دیں۔ یار یہ تم لوگوں کا عالم دین ہے جو قرآن کریم سے بات کر ہی نہیں سکتا۔ قرآن سے، میں تو قرآن سے بات کر رہا ہوں، آپ نہیں کر رہے، میں تو کہہ رہا ہوں، میں تو کہہ رہا ہوں قرآن سے دے دیں دلیل، آپ دے دیں۔ دیکھو میں نے آپ سے سوال کی کہ کیا اللہ تعالیٰ جھوٹے لوگوں کا ساتھ دیتا ہے؟ کہ اگر مرزا صاحب جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، کیا سزا ملا ہے اللہ تعالیٰ کی جانب سے؟ سزا وہ ملا ہے نا، لٹرین کے اندر مرا ہے، میں نے بتایا تو ہے، آپ اس کا سن ہی نہیں رہے میرے جواب۔ یہ دلیل نہیں بنتا نا آپ کا، یہ کیوں نہیں بنتا نا؟ وجہ بھی تو بتائے نا، سزا کیوں نہیں نہیں بنتا نا؟ ہوتا۔ لاکھوں مسلمانوں سزا کا اس کو اتنی کم ملی ہے کہ اس کو پوری زندگی وہ زنا کاریاں کرتا رہا، وہ پوری زندگی آپ لوگوں کی دادیاں نانیاں جو لگتی تھیں وہ ان کے ساتھ ترک بازیاں کرتا رہا، ان کے ساتھ ہم بستر ہوتا رہا، الٹا ان کا وہ ساتھ دیا ہے پوری میرے زندگی بھائی۔ شراب پیتا رہا، اللہ تعالیٰ نے ان زنا کا کاریاں ساتھ کرتا دیا ہے، رہا، ان کا وہ جماعت کا ساتھ جناب دیا ہے۔ وہ گانڈ پوری مرواتا رہا۔ دنیا میں ہاں جی، جلسہ سالانہ یہ سزا منا کم رہے ہے لوگ کیا؟ ان کے نام یہ سزائیں پر، کم ہے کیا؟ ان کے اتنی نام- سزائیں اللہ نے اتنی سزائیں اس کو دی ہیں۔ جلسہ سالانہ جرمنی، جلسہ سالانہ پہ آپ آ گئے ہو، کسی بات کا جواب نہیں دیا آپ نے، ابھی ٹائم ویسٹ کر رہا ہے یار یہ۔ جلسہ سالانہ پورے اسلام پاکستان، بھائی مجھے اجازت دیں جی، ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے یہ، فارغ ٹائم میں کہہ رہے ہیں ابھی نماز کا ٹائم ہو گیا، مجھے بھی نماز پڑھانی ہے۔ یہ ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے، ٹائم ویسٹ، رب رکھا جی، چلو رب رکھا۔ دیکھا جواب نہیں دے پا گیا۔ میں نے آپ کو پہلے کی تھی، یہ بھٹکا ہوا شخص ہے، اس کو سمجھ نہیں آنی، یہ خود بھٹکا ہوا بیچارہ، یہ خود راہ راست پر نہیں ہے بیچارہ، کہاں اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء، موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات، آراء اور موقف کی عکاسی کریں۔ ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں۔